अलैकुम जी डॉक्टर खालिद इकबाल साहब, क्या हाल है जनाब? ठीक ठाक, कैफियत रहती है? वेलकम। जी नाजरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ DHA में अपने देरीना दोस्त और प्यारे दोस्त चौधरी सलीम अख्तर वड़ैच, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, उनके घर में मौजूद हूँ। तो मैंने चाहा कि उन्होंने यहाँ अपनी रिहाइश इख्तियार की है, बहुत एक खूबसूरत अपना आशियाना बनाया है, तो उनको मुबारकबाद देना थी। चौधरी साहब, आपने DHA में अपना घर बनाया है, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। दिल में ख्वाहिश थी काफ़ी दिन से कि भाई आपके पास जाना है, तो आज हाजिर हुए हैं, बड़ी खुशी हुई है। बहुत अच्छी प्राइम मतलब कॉलोनी है मुल्तान की, यहाँ आप शिफ्ट हुए हैं। अल्लाह ताला आपको खुशियाँ नसीब करे इस घर की। तो ये कब से यहाँ मतलब रिहाइश इख्तियार की है? जी डॉक्टर साहब, एक तो सबसे पहले बहुत शुक्रिया आप आए आपके साथ, क्योंकि बड़ा पुराना तल्लक है। जी बिल्कुल। तो सबसे पहले तो मैं ज़रा आपके मुतल्लक बताना चाहता हूँ कि हमारा जो तल्लक है 1996 में, जी बिल्कुल, जब मैंने भी शाहरुखनियाल में घर बनाया था और आपने भी वहाँ ही घर बनाया था, हम साए थे। बिल्कुल। तो वो तल्लक माशाल्लाह हमारा बड़ा मजबूत, दिन ब दिन मजबूत ही होता रहा। और जनाब से हमने बहुत कुछ सीखा। जनाब के प्रोफेशन के हवाले से आपने बहुत काम किया है, मुल्तान के हवाले से, इस वसीब के हवाले से, और रेडियो पाकिस्तान में बहुत अच्छी खिदमात अपनी अंजाम दी हैं। और जिस शोबे में भी आप माशाल्लाह गए थे, तो उस शोबे को बड़ा मुल्तान में बड़ा उसको मजबूत बनाया और लोगों को बड़ी रहनुमाई फरमाई। तो यहाँ का जो आप बता रहे हैं, बस मैं जून में यहाँ शिफ्ट हुआ था 2025 में, 29 जून 2025 6 माह अभी आए हैं, तकरीबन 6 माह हुए हैं। तो ठीक है, माशाल्लाह कॉलोनी अच्छी है, यहाँ सहूलतें भी हैं, सारा सिस्टम सिक्योरिटीज़ वगैरह का ठीक है, और जितनी भी एक अच्छी कॉलोनी की सहूलतें होनी चाहिए वो मौजूद हैं यहाँ। तो हम तो काफ़ी एंजॉय भी कर रहे हैं। इधर काफ़ी पार्क्स, कम्युनिटी पार्क्स भी सेक्टर के अंदर भी हैं, और एक बड़ा कश्मीर पार्क है, अभी आपको उसका विज़िट भी कराएंगे। तो अच्छी कॉलोनी है इस हवाले से। अच्छा, मेरी ख्वाहिश थी कि आपके ज़रा घर का हम विजिट भी कर लेते, देख लेते, क्या ख्याल है? सही है, बिल्कुल, ज़रूर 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 जी। इसका और ये इसका टीवी लॉन्च है जी, और ये इसमें छोटा सा गार्डन टाइप है, बहुत अच्छे। उसमें फूल वगैरह लगाए हैं। ये हमारा किचन है जी, और इसका बाहर भी दरवाज़ा है। हाँ, इसी तरह ये है बेडरूम है इसका, जो मास्टर बेड है। जी जी। और ये इसके साथ वॉशरूम है जी। इसी तरह। आप आगे हाँ दिखा के फिर हमें। जी, ये दूसरा बेडरूम है, ये हमारे बेटे का है, डॉक्टर जहाजेब का बेडरूम। तो वो आजकल अमेरिका में है, वहाँ स्पेशलाइजेशन कर रहा है। बहुत अच्छे। और ये बल्कि उसके साथ ये तस्वीर भी है, जब वो शौकत खानम में इमरान खान साहब के साथ उसकी तस्वीर है जहाजेब की। अच्छा। तो ये जब शौकत खानम में कंपटीशन हुआ था, तो ये इसमें इसने पार्टिसिपेट किया था जी, बहुत अच्छे। और नीचे मखदूम शाह महमूद कुरैशी साहब की है तस्वीर उसके साथ। हाँ, डबल स्टोरी है, ऊपर भी सेम अकोमोडेशन है जी। उसमें दो बेडरूम हैं और टीवी लॉन्च है, एक स्टडी रूम है, स्टोर है, और इसी तरह ही 2 बाथरूम है। तो हमारी छोटी सी फैमिली है जी। चौधरी साहब, आपका घर देखा, माशाल्लाह बहुत ही प्यारा घर है, बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। तो अब कुछ बातें आपके प्रोफेशन से मुतालिक आपसे पूछ ली जाए, जो हमारे नाजरीन के लिए यकीनन दिलचस्पी का बायस होंगी। आप ये बताएं कि आपका पस मंज़र जो है ख़ानदानी, वो तो है जिम्मेदार जी, बिल्कुल। जहानिया में मेरे ख्याल में आपका रतबा है जी, जी। तो ये बताएं कि वकालत का शोबा इख्तियार करने का ख्याल कैसे आया?
بیسیکلی تو زمیندار گھرانے سے ہی تعلق ہے. ہمارے والد صاحب نمبردار بھی تھے گاؤں میں, اور ان کا رقبہ بھی تھا, پیس آف لینڈ بھی تھا, 5 مربے ان کے تھے رقبہ. اب بھی ہے میرے اب بھی ہے. پھر صاحبزادہ وہ تو فوت ہو گیا. اب ہم تین بھائی تھے, صاحبزادہ ان میں تقسیم ہو گیا. تو 145 ٹن آ رہا ہے جہانیہ تحصیل میں. تو بیسیکلی ہمارے جو فور فادر تھے وہ مائیگریٹ ہوئے تھے گجرات سے اور سرگودا سے. یعنی ہمارے پردادے کے گجرات میں بھی رقبے تھے اور سرگودا میں بھی تھے, اور پھر ہمارا دادا جو ہے وہ ادھر شفٹ ہو گیا. تو ہماری پیدائش جہانیہ کی ہے. ڈسٹرکٹ اس وقت ملتان ہی تھا, خانیوال ڈسٹرکٹ تو بعد میں بنا ہے. تو بیسیکلی جو ہمارے والدین تھے ان کو بچوں کو پڑھانے کا بہت شوق تھا. حالانکہ بڑا بیکورڈ ایریا تھا جہاں ہم رہتے تھے, لیکن ہماری ساری جو بھائی ہیں سب پوسٹ گریجویٹ تھے. اسی طرح ہماری سسٹر بھی جو پوسٹ گریجویٹ تھی. تو ان کو تعلیم کا شوق تھا. صاحبزادہ پھر میں نے یہ وکالت کا پروفیشن جوائن کیا. تو کالج میں بڑائے صاحب نے ماشاءاللہ وہ اسکولز وغیرہ کا ان کا جو ہے لاریٹس گروپ آف اسکول, بہت اچھا جا رہا ہے ان تو کا. جو سب سے بڑے ہمارے بھائی تھے وہ پولیٹکس کرتے تھے, چودھری ارشد بڑائے صاحب نا. تو وہ وہاں پولیٹکس کرتے تھے, اس لیے ہمارا گھرانہ ایک حوالے سے سیاسی بھی تھا شروع سے ہی نا. تو پھر میں نے تو ڈیسائیڈ کیا یہ وکالت کا پہلے, کیونکہ ہمارا بھائی پولیٹکس کرتا تھا. تو سٹارٹ تو میں نے خانیوال ڈسٹرکٹ سے لیا, پھر 99 میں جی ابتدائی وہاں سے ہی شروع کی. پھر کیونکہ جہانیہ میں 99 میں کوٹ آ گئی تو پھر ہم وہاں شفٹ ہو گئے. تو جہانیہ بار کی جو پہلی پائنیئر باڈی تھی اس میں سینئر وائس پریزیڈنٹ بنا تھا. ہاں جی, اب ہم جا رہے ہیں جی کشمیر پارک. جی ہم کشمیر پارک چودھری سلیم اکبر وڑائے صاحب کے ساتھ پہنچ گئے ہیں. دیکھیں کہ یہ بھی ملتان کا اب سب سے بڑا سپورٹس کمپلیکس ہے, جہاں یعنی ینگسٹر کے لیے اپرچونٹی ہے کہ وہ کھیلیں. اور DHA والے بھی دے دیتے ہیں ان کو فیسلٹیز نا. بہت اچھا. تو ادھر ٹیمیں آتی ہیں جو لوکل ٹیمیں ہیں. گراؤنڈ جو ہے انٹرنیشنل لیول کا ہے, بالکل بالکل اچھے طریقے سے گیمز ہو سکتی ہیں. ہاں, اور انڈور بھی ہیں جیسے ٹیبل ٹینس ہے. جی وہ کمپلیکس ہاں وہ اندر ہیں. اسی طرح لان ٹینس بھی ہے. کافی
जी नाजरीन, चौधरी सलीम अख्तर वड़ैच साहब नामवर वकील हैं। आज DHA में उनकी रिहाइशगाह पर उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने अपनी कॉलोनी DHA के अहम मकामात का विज़िट कराया, आपने भी देखा होगा। तो जाते जाते उनसे उनकी ज़िंदगी का निचोड़, कोई ऐसा खूबसूरत उनका पैगाम ले लेते हैं जो हम सब के लिए हो। जी सर। एक तो डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया जी, आपने आज हमारे साथ दिन गुजारा और बड़ी अच्छा मुलाकात रही, हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की, तो आपका बहुत शुक्रिया। अब क्लोजिंग रिमार्क्स यही कह सकते हैं कि जिस भी आप फील्ड में हों, दिल लगा के काम करना चाहिए। कोई फील्ड ना अच्छा होता है ना बुरा होता है, आप जिसमें मेहनत करेंगे उसमें आपको सक्सेस मिलेगी। तो अगर आप ईमानदारी के साथ, अपनी कमिटमेंट के साथ, अपने प्रोफेशन के साथ उसकी जो रिक्वायरमेंट है पूरी करेंगे तो कामयाबी होती है। दूसरा ये मैं कहना चाहूँगा कि हमेशा आप अपने जूनियर्स को, अपने छोटों जो जितने भी आपसे कम उम्र हैं उनको गाइड करिए, रहनुमाई कीजिए, किसी की मदद हो सकी वो भी करनी चाहिए, क्योंकि हमेशा अगर आप किसी की रहनुमाई करते हैं और उससे कुछ वो माशरे में डिलीवर करता है तो ये बहुत बड़ी नेकी की भी बात है। तो यही इसमें मैसेज है। बहुत शुक्रिया जनाब। दूसरों के काम आना ही असल में ज़िंदगी है। और इसी तरह फिर बाद में प्रेसिडेंट भी जानिए बार एसोसिएशन का बना। फिर 2003-04 से मैंने ना 2 दिन मुल्तान में रखे थे, कुछ दिन तो वहाँ 2 दिन यहाँ रखे थे। तो फिर आस्ता आस्ता काम इधर भी ज़्यादा बढ़ता गया। रिहाइश वैसे ही मेरी मुल्तान में, मैं शिफ्ट 95 में आ गया था और 96 में घर बनाया था। तो फिर इधर मुल्तान ही, अब तो मुल्तान ही होते हैं। यानी एक अरसा गुजर गया मुल्तान प्रैक्टिस में। बिल्कुल बिल्कुल। आपकी मतलब यहाँ मुल्तान आमद से आपको एक तरह से कह लें कि कामयाबी का एक बहुत जीना मिला। जी बिल्कुल। तो आप क्या समझते हैं कि वहाँ की प्रैक्टिस अगर करते रहते और यहाँ मुल्तान आके आपने प्रैक्टिस की है तो क्या इतनी तेज़ी से आप मतलब तरक्की अपने प्रोफेशन में ग्रो कर सकते थे वहाँ और यहाँ का? क्या कंपैरिजन आप करते हैं? देखिए जी, जो बड़ा स्टेशन होता है वहाँ ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, कंपटीशन भी होता है। और आप देखें कि मुल्तान क्योंकि जनूबी पंजाब का एक बहुत बड़ा शहर है, मरकज़ है, और यहाँ हर टाइप की कोर्ट्स हैं, हर टाइप की लिटिगेशंस है, और बहुत बड़े बड़े वकील यहाँ काम करते हैं। तो जब आप बड़े कंपटीशन में आते हैं वहाँ फिर आपको बहुत मेहनत भी करनी पड़ती है, जो हमने भी की। तो यहाँ से हमने फिर बहुत कुछ सीखा है, बहुत कुछ सीखा है। और आप ये बताएं कि आप मुख्तलिफ जैसे मुकदमात की केसेस की नौयत होती है, आप किस तरह के केसेस डील करते हैं? पहले तो शुरू में तो स्टार्ट में तो इस तरह था कि क्योंकि वहाँ जो छोटी बार्स होती हैं वहाँ आप मिक्स ही प्रैक्टिस करते हैं जी। लेकिन जब हम मुल्तान में हमने काम शुरू किया तो फिर हमने यहाँ जो सर्विस मैटर थे जी, जो लेबर के मैटर्स थे, दोनों साइड से हम करते थे। यानी इस्टेब्लिशमेंट जैसे फैक्ट्रीज हैं, टेक्सटाइल मिलें हैं, इनके केसेस वगैरह करते थे। बड़े बड़े अदारे हैं जो मल्टीनेशनल कंपनियों का भी अब हम काम करते हैं, या दीगर सरकारी इदारे, दीगर सरकारी अदारे भी हम काम उनका करते थे। तो यहाँ जो है इस प्रैक्टिस में फिर अब मेरा ज़्यादा काम बैंकिंग का है। अच्छा। क्योंकि मैं बहुत सारे बैंकों का वकील भी हूँ, उनके भी केसेस करता हूँ, और जिन बैंकों के हम वकील नहीं उनके अगेंस्ट भी करते हैं। इसी तरह हम बहुत सारे गवर्नमेंट के अदारों का भी काम करते हैं, और जिनके हम वकील नहीं हैं वो दूसरे आम एम्प्लॉइज़ की तरफ से भी करते हैं। तो इसी तरह बैंकिंग का काम भी करते हैं। तो यहाँ इन शोबों में इतना काम होता है, तो फिर हम दूसरे जो चीज़ें हैं जैसे फौजदारी है वो हम बहुत कम करते हैं, बहुत कुछ सिलेक्टेड केसेस कर लिए, बाकी ज़्यादा यही काम फिर करते हैं। अच्छा, वो कला यानी जो दूसरों के केसेस वगैरह लड़ते हैं, एक तरह से उनका डिफेंसिव और तैयारी करके मतलब जाना पड़ता है ना जी। देखिए
آپ مطلب کتنا ایک وقت دیتے ہیں؟ یعنی گھر آ کے بھی تو ایک وکیل کو کیس کی سٹڈی کرنا پڑتی ہے، دیکھنا پڑتا ہے. اس میں ٹائم بہت دینا پڑتا ہے ڈاکٹر صاحب. اس میں آپ وکالت میں نا ٹائم آپ کو کمپلیٹ دینا پڑتا ہے. یہ فل ٹائم جاب ہے. صحیح. اور صبح آپ نے دیکھیں آپ نے کورٹ اٹینڈ کرنی ہے، کورٹ کنڈکٹ کرنی ہے، جتنے آپ کے کیسز ہیں، پھر آپ نے اپنے کلائنٹس کو بھی ٹائم دینا ہے. بالکل. پھر آپ نے جو نیکسٹ آپ کے کیس نیکسٹ مارننگ کیسز لگے ہوتے ہیں ان کو بھی تیار کرنا ہوتا ہے. تو یہ فل ٹائم ہی جاب ہے، اس میں ٹائم نہیں نکل سکتا. اور گھر والوں کو، بچوں کو پھر کیسے ٹائم دیتے ہوں گے؟ یہ بھی بس اس میں یہی ہے کہ چھٹی والے دن ٹائم دے لیا بچوں کے ساتھ، ہاں، وقت گزار لیا. بالکل اسی طرح ہی ہے جی، ان کے ساتھ وقت گزار لیا. اسی طرح پھر تھوڑا سا گارڈننگ کا شوق ہے، بہت اچھی ہے. ہاں وہ کرتے ہیں. گھر شہر میں جو پودے شودے لگائے ہیں ان کی لک آفٹر کر لی، تو اسی طرح ٹائم گزارتے ہیں. پھر یہ ہے کہ صبح واک کرتے ہیں، تو ادھر کشمیر پارک میں ہم ڈیلی واک کرتے ہیں. ابھی چل کے دیکھیں گے. ہاں، تو اس میں ہم نے ایک گروپ بنایا ہوا ہے، تو اس میں پھر دوستوں سے کرتے ہیں. دیکھیں جی، عدالت میں یا اپنے کلائنٹ کو مطمئن کرنے میں ایک کامیاب وکیل ہی ہوتا ہے نا جی. تو گھر والوں کو کیسے مطمئن کرتے ہوں گے کہ بھئی میں اگر مصروف ہوں یا ٹائم نہیں دے رہا تو کہیں گھر میں کوئی جھگڑا تو نہیں ہوتا؟ نہیں، وہ فیملی بھی تھوڑی سی ایڈجسٹ ہو جاتی ہے. انہیں بھی پتہ چل جاتا ہے کہ دیکھیں کوئی ایسے تو نہیں بیٹھا، کوئی کام ہی کر رہا ہے نا. بالکل. تو کوشش کرتے ہیں ویسے کوئی جب زیادہ برڈن نہ ہو تو فیملی کو بھی ٹائم دیتے ہیں. تو لیکن یہ اس میں جو ہے نا بڑا کام بہت کرنا، سب سے پریفرنس جو ہے ہمیں اپنے نا پیشے کو دیتے ہیں. یعنی تھک بھی جب جاتے ہوں گے تو پھر مطلب اس کے لیے صرف نیند کرتے ہیں یا کوئی میوزک، یا جیسے آپ نے ابھی بتایا گارڈننگ کر لی، کوئی ایسی ہابی آپ کی؟ میوزک کا تو مجھے شوق ہے، لیکن وہ میں زیادہ گاڑی میں ہی سنتا ہوں. اچھا، وقت نہیں ہوتا؟ وقت نہیں ہوتا اس میں، تو ٹائم بس گاڑی میں یہ ہے، ضرور سنتے ہیں. تو ایک یہ ہے کہ آپ کے پروفیشن میں اکثر وکلا اپنی ان کی باڈی بنی ہوئی ہوتی ہیں، ان کی کوئی ویلفیئر کی تنظیمیں بنی ہوتی ہیں، تو کیا آپ نے کبھی ان میں بھی پارٹیسپیٹ کیا، حصہ لیا اپنی وکلا برادری کی ترقی کے لیے؟ جی بالکل. میں کیونکہ وہ بار کا عہدیدار بھی رہا ہوں، سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی تھا، پھر پریزیڈنٹ بھی بنا. پھر جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہوتی ہے، جو ایپیکس باڈی ہے وکلا کی، تو اس کا بھی میں 2022-23 میں جو ایک جنوبی پنجاب کی سیٹ ہے، وہ ووٹ پورے پاکستان سے ہی لینے ہوتے ہیں. اچھا. تو وہ میں پھر میں نے کنٹیسٹ کیا تھا. اچھا. اور وہ پھر ہم نے اللہ کی مدد سے اور دوستوں کی تعاون سے وہ جیت بھی گئے. تو اس باڈی میں ہم نے کافی کام کیا تھا وکلا کے لیے، وکلا کے ویلفیئر کے لیے. اور ویسے بھی دوست احباب بھی پھر لڑتے ہیں، ان کو بھی سپورٹ کیا جاتا ہے. یہ تو ایک پارٹ آف لائف ہے وکلا میں. الیکشن کیونکہ ریگولر ہوتے رہتے ہیں، تو ان میں بھی برابر اس میں حصہ لیتے ہیں. اسی طرح ہم بہت سارے جیسے بہت سارے ٹرسٹ ہیں، ان کے بھی کام کرتے ہیں. کوئی جو ڈیزرونگ آدمی ہے اس کا بھی کیس فری آف کاسٹ بھی کر دیتے ہیں، فری آف اینی جو ہے نا فیس وغیرہ نا، اگر کوئی ڈیزرونگ ہے. اچھا صاحب، یہ بتائیں، آج کل یہ دیکھنے میں آیا کہ جیسے جیسے وکلا کی کچہری میں تعداد بڑھ رہی ہے، اور اسی طرح سے یہ جو کیسز ہیں وہ بھی بڑھ رہے ہیں. شاید آبادی کچھ بڑھ گئی ہے اس وجہ سے بھی، اور یا کیا ٹینڈنسی ہے لوگوں کی مقدموں کی طرف آنا، اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ 2-3 ایشوز ہوتے ہیں. ایک تو کچھ جو فائنینشیل ایشوز ہوتے ہیں اس کی وجہ سے بھی لیٹیگیشنز آتی ہے، جائیداد کی تقسیم، جائیداد کی کچھ. دوسرا جو آج کل جو سب سے جو اب ہم دیکھتے ہیں جو سب سے بڑا ایشو ہے، فیملی لیٹیگیشن بہت بڑھ گئی ہے. اچھا، لوگوں میں، خواتین میں یہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. اب اس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. کچھ تو جو ہے لوگوں میں برداشت، ٹالرنس کم ہو گئی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ جو ہے رویوں کی بھی بات ہے.
اور کچھ کلچر کی بھی بات ہے جس کی وجہ سے کچھ لٹیگیشن میں اضافہ ہوا ہے. یعنی بعض اوقات اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں کچھ، بالکل یہ بھی ہے. اس وجہ سے بھی اور فیئرنیس بھی سوسائٹی میں ذرا کچھ کم ہے جو ہے نا، جو ہے لوگوں کو کہ جو فائنینشیل ایشو ہیں وہ بھی کافی لٹیگیشن ہے. لوگوں نے اگر کسی سے کوئی پیمنٹ لی ہے، لین دین کیا ہے، وہ ریٹرن نہیں کرتے، پھر ایشو یہ بنتے ہیں.